सी यसु के जलाली और फजल नाम में आप सबको सलाम। मैं आप सबको एक बार फिर से गॉड्स लव यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूं। हमने अपनी पिछली एपिसोड में देखा, डिस्कवर जीसस सीरीज की लास्ट रिसेंट एपिसोड के अंदर हमने देखा कि किस तरह से यसु मसा किया गया, वो किस काम के लिए मसा किया गया और कौन सा किरदार हमारी जिंदगियों में निभाने के लिए वो मसा किया गया। तो आज हम इसी हिस्सा के इसी एपिसोड के पार्ट 2 की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, हम इसी टॉपिक के पार्ट 2 की तरफ बढ़ रहे हैं और आज हम जो अपना हवाला पढ़ेंगे वो है यशायाह नबी का सहीफा 61 बाब की पहली 3 आयत, और उसके बाद हम अपनी इस प्रोफेसी की कंफर्मेशन को भी देखेंगे कि यसु ने कहाँ पर इस प्रोफेसी को कोट किया, कहाँ पर उसने किस तरह से इन सारे कामों को पूरा किया। तो चलें पढ़ लेते हैं। यशायाह नबी का सहीफा 61 बाब और पहली 3 आयत कुछ यूं कहती हैं। यहाँ लिखा है, खुदा की रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं, कैदियों के लिए रिहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावंद के साले मकबूल को और अपने खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तिहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं। सयून के गमजदों के लिए मुकर्रर कर दूं कि उनको राख के बदले सेहरा और मातम की जगह खुशी का रोगन और उदासी के बदले सताइश का खिलत बख्शूं, ताकि वो सदाकत के दरख्त और खुदावंद के लगाए हुए कहलाएं कि उसका जलाल जाए। हमें तो मैंने आपको बताया था कि हम इसको और ज़्यादा अच्छे तरीके से समझेंगे इसी टॉपिक की पार्ट 1 के अंदर, जब हमने बात की थी इस हवाला के ऊपर। मैंने आपको ये भी बताया था कि यीशु मसीह जो है वो आया था कि हम आज़ादी को हासिल करें। मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर हम गमज़दा हैं तो हमारे गम को खुशी में बदलना चाहता है। मैं एम्पलीफाइड वर्जन पढ़ रहा था तो वहाँ पे लिखा हुआ था कि वो हमें खुशी के तेल से मसा करेगा, ठीक है, ताकि हमारा जो गम है उसको ख़त्म किया जा सके, हमारे मातम को वो खुशी और इत्मीनान में बदल सके। ठीक है, और लिखा है यहाँ पे, और उदासी के बदले सताइश का खिलत बख्शूं। ठीक है, यस्सु का एक काम है कि वो हमें दिलासा दे। जब हम उदास हैं तो वो हमें इस तरह से चेंज कर दे कि हम मुश्किल हालात में भी सताइश को पहने रहें, हम उसको करते रहें। ठीक है, हम सताइश में ही लगे रहें और खुदा की हमद और सताइश करते रहें, क्योंकि हमारे पास खुशी का रोगन होगा। ठीक है, और आगे लिखा, ताकि वो सदाकत के दरख्त और खुदावंद के लगाए हुए कहलाएं कि उसका जलाल ज़ाहिर हो। हम बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम मसीही हैं, ठीक है, लेकिन वो जो है वो मगरूर भी होते हैं, उनका दिल शिकस्ता भी नहीं होता, वो शिकस्ता दिल नहीं होते, उनको तसल्ली की ज़रूरत नहीं होती। वो कहते हैं कि हमें किसी की तसल्ली की ज़रूरत नहीं, हमें किसी की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ों में वो कैद होते हैं और फिर बहुत सारे हिस्सों में वो असीर भी होते हैं। ठीक है, और उनको ज़रूरत होती है लेकिन वो उस ज़रूरत को महसूस नहीं करते। ठीक है, जब तक यीशु मसीह जो है अपनी शख्सियत के वो अपने किरदार के इस हिस्सा को हमारी ज़िंदगी में ज़ाहिर नहीं करता, जब तक वो उस काम को हमारी ज़िंदगी में पूरा नहीं करता जिस काम के लिए वो मसा किया गया, यानी कि हमें कैद से आज़ाद करे, हमें सीरी से आज़ाद करे। ठीक है, अगर हम शिकस्ता दिल हैं तो हमें शिफा दे, ठीक है, और हमारी मदद करे, हमारा इंसाफ करे, हमें गम की जगह खुशी दे और उदासी की जगह हमें सिखाए कि किस तरह से सताइश करनी है। तो तब ही हम जो हैं हम सदाकत में चल सकते हैं, ताकि वो सदाकत के दरख्त और खुदावंद के लगाए हुए कहलाएं। ठीक है, हम तब ही खुदावंद की तरफ से लगाए गए होते हैं जब यीशु मसीह का वो काम जो पूरा करने के लिए उसको मसा किया गया है वो हमारी जिंदगी में जब नजर आना शुरू होता है। ठीक है, तब ही हम वो दरख्त होते हैं जो सदाकत के दरख्त होते हैं। ठीक है, जो खुदा के जलाल के लिए लगाए जाते हैं। ठीक है, ज़बूर नवीस कहता है कि वो जो लोग हैं जो सादिक हैं वो इस दरख्त की तरह हैं जो नदी के किनारा पर लगाया गया है और वो हमेशा खुशहाल रहता है। ठीक है, अब नदी कौन सी है? क्या ये पानी की नदी है? नहीं, ये हमेशा की ज़िंदगी की नदी है जो यीशु में से बहती है। ये रूह कुस की नदी है जो हमेशा रास्तबाजों को यीशु के साथ कनेक्टेड रखती है, जो उनको यीशु के साथ जोड़े रखती है, और जिसकी वजह से रूह कुस की वजह से ही हम यीशु के साथ कनेक्टेड रहते हैं और हम उस काम को अपनी ज़िंदगी में होते हुए देखते हैं जिसके लिए यीशु मसीह मसा किया गया। ठीक है, तो हमेशा याद रखिए, जब तक यीशु के इस काम को हम अपनी ज़िंदगी में कबूल नहीं करते, जब तक हम ये कबूल नहीं करते कि हम गमज़दा हैं, हम शिकस्ता दिल हैं, हमें इंसाफ की ज़रूरत है, जब तक हम ये उसके ऊपर जाहिर नहीं करते, उसको पता है कि हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है,
لیکن وہ ہمارے منہ سے سننا چاہتا ہے. جب تک ہم اس اقرار کو اس پر ظاہر نہیں کرتے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنی اس حالت کو قبول کروں، تب تک ہم جو ہیں یسوع کے اس کام کو اپنی زندگی میں پورا ہوتا ہوئے نہیں دیکھ پاتے، اور تب تک ہمارے پاس وہ اپرچونٹیز کریٹ نہیں ہوتی ہماری زندگی میں جہاں پر ہم یسوع مسیح کے نام کو جلال دیں، جہاں پر ہم خدا کے نام کو جلال دیں. تو ہمیشہ یاد رکھیے، جب تک ہم ان چیزوں کو نہیں سمجھتے، جب تک ہم اس کام کو نہیں سمجھتے جس کو پورا کرنے کے لیے وہ مسا کیا گیا، اور جس کام کو پورا کرنے کے لیے وہ مسا کیا گیا، جب تک ہم اس کام کو قبول نہیں کرتے، تب تک ہم وہ صداقت کے درخت نہیں بنتے جو خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے قائم کیے گئے ہیں. اب چلتے ہیں کنفرمیشن کی طرف. ٹھیک ہے، تو ہم پڑھیں گے لوکا کی انجیل اور اس کا 4 باب اور اس کی 16 آیت سے 21 آیت تک. اور یہاں لکھا ہے، اور وہ ناصرت میں آیا جہاں اس نے پرورش پائی تھی، اور اپنے دستور کے موافق سبت کے دن عبادت خانہ میں گیا اور پڑھنے کو کھڑا ہوا. اب یسوع مسیح پڑھ کے آ رہے ہیں، یہاں پر لکھا ہے، اور یسایہ نبی کی کتاب اس کو دی گئی، اور کتاب کھول کر اس نے وہ مقام نکالا جہاں یہ لکھا تھا کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا. اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں، کچلے ہوئوں کو آزاد کروں، اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں. آمین. دیکھیے کیا لکھا ہے، کچلے ہوئوں کو آزاد کروں، خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں. یہ کنفرمیشن ہے. یسوع ناصرت میں جاتا ہے، اور وہاں پر وہ اس عبادت خانہ میں جاتا ہے جہاں پر اس کو خدا نے کہا تھا کہ وہ جا کر کلام سنائے. ٹھیک ہے، اور وہاں جا کر وہ یسایہ نبی کا صحیفہ مانگتا ہے، اور اس میں وہ حصہ نکالتا ہے جو یسایہ نبی کا صحیفہ 61 باب اور پہلی 3 آیات ہے. ٹھیک ہے، اور وہ ان کو پڑھنا شروع کرتا ہے. جب آپ اس باب کو آگے پڑھتے ہو تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یسوع مسیح آگے کچھ بھی نہیں کہتے، بس یہ کہتے ہیں کہ یہ جو صحیفہ، یہ جو حصہ ہم نے پڑھا ہے، یہ آج پورا ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، یہ اپنی تکمیل کو پہنچا ہے. اب یسوع مسیح جو ہے وہ غریبوں کو کس طرح سے خوشخبری دینے کے لیے مسا کیے گئے. ہم غریب تب ہوتے ہیں جب ہم روح میں دبائے جاتے ہیں، جب ہمیں شیطان دبا رہا ہوتا ہے، اور ہم اپنی اوریجنل رچنس کو، جب ہم اپنی روحانی دولت کو نہیں سمجھتے. تو یسوع مسیح روحانی غریبوں کو خوشخبری سنانے آئے کہ وقت آ چکا ہے کہ آپ اور میں جو ہیں ہم روحانی طور پر امیر ہوں، اور ہر طرح سے ہم غربت کے شکار نہ رہیں. ٹھیک ہے، روحانی طور پہ ہم ہر طرح کی غربت کے شکار نہ رہیں. ہمارے پاس وہ ہمیں وہ اختیار دینے آیا جس کی وجہ سے ہم روحانی دنیا میں دولت مند بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ وہ خوشخبری تھی. نجات بھی اس کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، اس نے مجھے بھیجا کہ قیدیوں کو رہائی دوں اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤ. ہم اندھے ہوتے ہیں، ہم نہیں دیکھ پاتے کہ ہمارا انجام کیا ہے. ٹھیک ہے، ہم نہیں دیکھ پاتے. کئی بار ہم گناہ کے تعلق سے بلائنڈ ہوتے ہیں، ہم گناہ کرتے رہتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتی. لیکن جب تک یسوع مسیح وہاں پر نہیں ہوگا ہمیں سمجھ آئے گی بھی نہیں. تو ہمیں ضرورت ہے یسوع مسیح کی، جس کو مسا کیا گیا یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. ہمیں وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے کام کو اپنی زندگی میں قبول کریں اور آگے بڑھیں. وہ ہمیں آزاد کرنا چاہتا ہے کیونکہ ہمیں کچلا گیا ہے. شیطان ہمیں کچلتا ہے لیکن یسوع ہمیں اٹھا کھڑا کرتا ہے. صرف بات اتنی سی کہ ہم اسے قبول کریں اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں. یسوع جب یہ کہہ رہے تھے تو یسوع بڑے اختیار سے کہہ رہے تھے. ان کو اس لیے غصہ چڑھا کیونکہ یسوع کہہ رہا تھا مجھے مسا کیا گیا. یسوع کہہ رہے تھے خداوند خدا کا روح مجھ پر ہے. ٹھیک ہے، یسوع کہہ رہے تھے کہ مجھے اس نے بھیجا ہے کہ میں غریبوں کو خوشخبری سناؤں. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے یہودی جو تھے اس عبادت خانہ میں جو موجود تھے ان کو شدید غصہ آیا اور انہوں نے کوشش کی یسوع کو قتل کرنے کی. انہوں نے کہا یہ کون ہے؟ یہ ایک بڑھئی کا بیٹا ہے، یوسف کا بیٹا نہیں، کیا ہم اس کو نہیں جانتے؟ تو وہ غصہ ہوئے کیونکہ انہوں نے اس کے اس مسا کو قبول نہ کیا، اس کے اس کام کو قبول نہ کیا. اور اسی لیے یسوع آگے چل کر ان کے لیے ایسے لفظ بولتا ہے جو غم زدہ ہے، یعنی کہ جو بتاتے ہیں کہ یسوع کو افسوس تھا ان کی حالتوں پر. اور یسوع نے وہاں پر معجزات نہیں کیے، یسوع ناصرت سے نکل کر آگے چلے گئے. ٹھیک ہے، تو ہمیں اس کو قبول کرنا ہے کیونکہ وہ اسی لیے مسا کیا گیا ہے. اس کے ان کاموں کو بھی قبول کرنا ہے. اپنے آپ کو کھولیے. چلیں دعا کرتے ہیں.
प्यारे खुदावंद, हम आपकी तारीफ करते हैं कि आपने यीशु मसीह को मसा किया कि अब आप हम उसके इन कामों को कबूल करें और शिफा पाएं। आपने उससे मसा किया ताकि हम रूहानी तौर पर गरीब ना रहें, हम कुचले हुए ना रहें, हम अंधे ना रहें, बल्कि हम बिनाई पाएं, हम देखना शुरू करें अपने गलत कामों को भी और उन चीज़ों को भी जिनकी तरफ से हम अंधे हैं। और अब आप हम चाहते हैं कि आप यीशु के इन कामों को हमारी ज़िंदगियों में जारी करें। हम उसके इन कामों का तजुर्बा पाना चाहते हैं, मसीह के नाम से, आमीन। तो दोस्तों, लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम आगे बढ़ते जाएं। गॉड ब्लेस यू।